अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। आज जो अमल मैं आप भाइयों और बहनों को बताने जा रहा हूँ, ये मोहब्बत का सारी ज़िंदगी के लिए असर दिखाने वाला ऐसा मुजर्रब तरीन और कामयाब अमल है कि जिसके ज़रिए आप अपने महबूब को हमेशा के लिए अपनी मोहब्बत में पागल दीवाना कर सकते हैं, उसे अपनी मोहब्बत में तड़पा सकते हैं। आपके महबूब की ज़रूरत नहीं होगी कि वो आपकी किसी भी बात का इनकार करे, जो भी आप चाहेंगे वही करेगा। मजाल है कि उसकी किसी भी बात वो आपकी ना सुने या आपसे दूर हो जाए। सारी ज़िंदगी इंशाल्लाह मकनातीस की तरह आपके साथ चिपक जाएगा और जान छोड़ने का नाम ही नहीं लेगा। इस अमल को कब किस तरीके से करना है, मुकम्मल तफसील इस वीडियो में बताता हूँ। अमल को करने से पहले इस वीडियो को मुकम्मल देख लें ताकि अमल की एक एक बात आपको सही तरह समझ आ जाए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो बर वक्त मिलती रहे। तो चलिए बगैर टाइम ज़ाया की अमल की जानब चलते हैं। अगर आप अपने महबूब की मोहब्बत को हमेशा के लिए पाना चाहते हैं, महबूब के बगैर एक पल भी आप रह नहीं सकते, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इस अमल को मर्द औरत हर कोई, बच्चा बच्ची, लड़का लड़की, बालग नाबालिग हर कोई कर सकते हैं, क्योंकि ये एक नूरानी वजीफ़ा है, नूरी अमल है और ये कुरान पाक की सूरह अल कौसर का वजीफ़ा है। और इस अमल को आपने सिर्फ जुमे के दिन ही शुरू करना है और इसको आपने सिर्फ और सिर्फ जायज़ मकसद के लिए, जायज़ मोहब्बत के लिए ही करना है। नाजायज़ हरगिज़ नहीं करना, वरना आप अपने नुकसान के ज़िम्मेदार खुद होंगे। अगर आप शादी करना चाहते हैं, शादी के लिए इस अमल को कर सकते हैं, या अपने महबूब की मोहब्बत को आप पाना चाहते हैं, हमेशा के लिए हासिल करना चाहते हैं, ताकि आपका महबूब सारी ज़िंदगी आपके काबू में रहे, आपका ग़ुलाम बनकर रहे, आपका ताबेदार बनकर रहे। तो हर रोज़ आपने महबूब का तसव्वुर करके 1100 मरतबा सूरह अल कौसर आपने एक ही जगह पर बैठकर एक ही कमरे में पाक साफ बावजू होकर पढ़ना है और 7 दिन लगातार आपने ये अमल करना है। एक ही जगह पर बैठकर, एक ही कमरा होना चाहिए, तन्हाई होनी चाहिए, बावजू होना चाहिए। इस वजीफ़े को करने के लिए आपने हर रोज़ पाक साफ होकर, बावजू होकर खुशबू आपने लाजमी लगानी है और आपने अपने पास अगरबत्ती या आपने मोमबत्ती या फिर चिराग आपने लाजमी जलाना है। इन तीनों चीज़ों में से कोई एक चीज़ आप जला सकते हैं अमल को करने के लिए, और तब तक ये जलना चाहिए जब तक कि आपकी तादाद, आपका अमल मुकम्मल नहीं हो जाता। हर रोज़ इसी तरीके से ही आपने इस अमल को करना है। कामिल यकीन के साथ अपने महबूब का तसव्वुर अपने दिलो दिमाग में मुकम्मल यकीन के साथ रखेंगे। इंशाअल्लाह ताला 7 दिन के अमल से आपका महबूब सारी ज़िंदगी के लिए आपके पास वापस लौट आएगा। आपका महबूब मजबूर हो जाएगा आपकी मोहब्बत पाने के लिए, एक पल भी आपके बगैर रह नहीं सकेगा। और इस अमल को शुरू करने से पहले आपने 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है और अपने महबूब का तसव्वुर भी करना है, और पढ़ने के बाद आपने हवा में फूंक मार देना है। जब आप हर रोज़ 1100 मरतबा इस वजीफ़े को मुकम्मल कर लेंगे तो तब आपने एंड पर फिर शुरू में भी आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और आखिर में भी आपने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर आपने फूंक मार देना है। और दुआ आपने अल्लाह पाक से लाजमी करनी है कि अल्लाह पाक आप हमें हमारा महबूब दिला दे। हम उसकी मोहब्बत के लिए तड़प रहे हैं, रहा नहीं जाता, क्योंकि हम इस कदर उससे मोहब्बत करते हैं कि एक पल भी उसके बगैर गुजारा नहीं होता। हम उससे शादी करना चाहते हैं, या हमारा मकसद जायज़ है, सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ मकसद रख के ही आपने दुआ करनी है। इंशाअल्लाह आपको आपकी मोहब्बत हर कीमत, हर सूरत मिलेगी। 7 दिन आपका ये वजीफ़ा पूरा नहीं होगा तो इंशाअल्लाह ताला 7 दिन से पहले ही आपका महबूब आपसे राब्ता करेगा। अगर आपका महबूब आपके आसपास होगा तो आपसे मिलने के लिए बेकरार हो जाएगा, चाहे उसे पूरी दुनिया ही क्यों ना छोड़नी पड़े। और अगर कहीं दूर होगा, दूसरे शहर में या फिर किसी दूसरे मुल्क में होगा,
تو جب تک وہ آپ سے رابطہ نہیں کرے گا، آپ کو کال نہیں کرے گا، تب تک اسے ایک پل بھی سکون نہیں آئے گا۔ اس کا دل بار بار آپ کے لیے ہی دھڑکے گا، اس کے نام، اس کی زبان پر، اس کے دل و دماغ پر صرف اور صرف آپ کا ہی نام ہوگا اور آپ کا ہی تصور ہو جائے گا۔ اس عمل کی زکوٰۃ آپ نے لازمی ادا کرنی ہے۔ زکوٰۃ اس کی یہ ہے کہ 2700 روپے آپ نے کسی بھی غریب انسان کو دے دینے ہیں جو زکوٰۃ کا حق رکھتا ہو، زکوٰۃ کا مستحق ہو، ایسے انسان کو آپ نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ چاہے آپ ایک بندے کو دے دیں یا 4، 5 یا 10 بندوں کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ 2700 روپے مکمل آپ نے ادا کرنے ہیں، اس سے 1 روپیہ بھی کم نہیں ہونا چاہیے۔ کچھ بھائیوں کو سورۃ الکوثر کے بارے میں ہو سکتا ہے نام بھی پتہ ہو کہ کون سی سورت ہوتی ہے، تو میں آپ کو ایک دفعہ پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں کہ کیا سورت آپ نے پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ بس یہ چھوٹی سی سورت ہے، آپ نے اس سورت کو پڑھنا ہے اور یقین مانیں کہ آپ کا محبوب آپ کی محبت کے لیے ایسا تڑپے گا جیسے مچھلی کو پانی سے باہر نکال دیا جائے تو وہ تڑپنا شروع ہو جاتی ہے۔ ایسے ہی آپ کا محبوب آپ کی محبت پانے کے لیے تڑپے گا، چیخے گا، چلائے گا، کیونکہ اس کے اندر آپ کی محبت کی ایسی آگ لگ چکی ہوگی کہ جب تک وہ آپ کو دیکھے گا نہیں، ملے گا نہیں، تب تک اس کے اندر لگی ہوئی آگ ٹھنڈی نہیں ہوگی۔ یہ عمل الحمدللہ کئی دفعہ کا آزمایا ہوا مجرب ترین اور بہت ہی پاورفل عمل ہے۔ 7 دن کے عمل سے آپ کا محبوب ہمیشہ کے لیے آپ کی محبت پانے کے لیے آپ کے پاس چلا آئے گا۔ آپ بھی کیا یاد رکھیں گے کہ کسی بابا جی نے عمل بتایا تھا، جو شرائط، جو باتیں آپ کو اس وظیفے میں بتا دی ہیں، ان پر عمل آپ نے لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کو اس میں 100% کامیابی ملے اور آپ کی محنت ضائع نہ ہو۔ اور اس عمل کو آپ نے عشاء کی نماز کے بعد ایک خاص وقت مقرر کر لینا ہے۔ 9 بجے کا کر لیں، 10 بجے کا کر لیں یا 11 بجے کا، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ آپ اپنی سہولت کے حساب سے کوئی ایک ٹائم مقرر کر لینا ہے اور ہر روز یہ آپ نے پابندی لازمی کرنی ہے۔ ایک ہی وقت ہونا چاہیے، ایک ہی آپ نے جگہ ہونی چاہیے، ایک ہی کمرہ ہونا چاہیے۔ وقت اور جگہ کی تبدیلی آپ نے ہرگز نہیں کرنی، ورنہ آپ کو عمل میں کامیابی نہیں ملے گی۔ اگر آپ کا محبوب ضدی ہے، گھمنڈی ہے، آپ کو نخرے دکھاتا، آپ کی بات تک نہیں مانتا اور آپ کے ساتھ اس نے دھوکہ یا فریب کیا ہے اور آپ کو اس نے چھوڑ دیا ہے، تو بالکل بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ انشاءاللہ 7 دن کا یہ وظیفہ کریں اور اپنے محبوب کو اپنی محبت میں تڑپتا دیکھیں۔ اس عمل کی اجازت صرف اس بہن بھائی کو ہوگی، اس بندے کو ہوگی جو اس ویڈیو کو شیئر کرے گا، کیونکہ اس میں یہ شرط رکھی گئی ہے کہ اس عمل کو شیئر آپ نے اس ویڈیو کو لازمی کرنا ہے، تبھی اس کو میری طرف سے اجازت ہوگی۔ کیونکہ اور بھی میرے بہن بھائی کافی پریشان ہیں محبت کے حوالے سے، انہیں بھی ان کی محبت حاصل ہو جائے اور ان کا بھی فائدہ ہو جائے اور آپ کو بھی دعائیں ملیں اور مجھے بھی دعائیں ملتی رہیں۔ اور اگر آپ بھائیوں اور بہنوں کے پاس ٹائم نہ ہو یا آپ عمل خود نہ کر سکتے ہوں یا آپ عمل کرتے وقت کو مشکل کو پریشانی آئے، تو سکرین پر دیے گئے ہمارے واٹس ایپ نمبر 0307 093 1898 اس نمبر پر رابطہ کر کے اپنا کسی بھی طرح کا ہر جائز و ناجائز کام آپ ہم سے 100% گارنٹی کے ساتھ کروا سکتے ہیں۔